अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, अपनी नेक्स्ट वीडियो के साथ आपको वेलकम करता हूं अपने इस चैनल में। उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। तो चलते हैं आज की अपनी अहम न्यूज और इन्फॉर्मेशन की जानब। सबसे पहले तो दोस्तों बात करेंगे कि वो पाकिस्तानी जिन्होंने नेशनैलिटी कैंसिल ना करवाई उनका मुस्तकबिल क्या होगा स्पेन में, इस पे बात करेंगे सबसे पहले। उसके बाद पॉपुलर पार्टी का कारोबार करने वालों के बारे में एक नया ऐलान, एक नई अपडेट है जो आप लोगों के साथ शेयर करूंगा। ड्राइवर लाइसेंस बारे एक अच्छी खबर है, वो आप लोगों के साथ शेयर करूंगा। आखिर में बात करेंगे कि 1150 यूरो भी और नेकियां भी किस तरह आप हासिल कर सकते हैं, इसके बारे में बात करेंगे वीडियो के आखिर में। तो दोस्तों कौन कौन से लिंक हैं जो आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिलेंगे, जिनको आप क्लिक करके खुद भी रीड कर सकेंगे। पॉपुलर पार्टी का कारोबारों करने वालों के बारे में जो नया ऐलान है उसका लिंक नंबर 1, ड्राइवर लाइसेंस के बारे में जो अच्छी खबर है लिंक नंबर 2, 1150 यूरो और नेकियां भी ये आप किस तरह हासिल कर सकते हैं, इसका लिंक नंबर 3 आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, जिनको आप क्लिक करके खुद भी रीड कर सकेंगे। तमाम दोस्तों से गुजारिश है लाजमी तौर पर चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक भी किया करें ताकि मुझे अंदाजा हो कि आप मेरे चैनल को कितना लाइक कर रहे हैं। सबसे पहले तो बात करेंगे कि पाकिस्तानी जो नेशनैलिटी कैंसिल नहीं करवाएंगे उनका मुस्तकबिल स्पेन में क्या होगा, इसके बारे में काफी दोस्तों के कमेंट है। मैंने रिसेंटली चंद आप लोगों के साथ ऐसे नए कवानीन जो कि एक्सपेक्टेड हैं पॉपुलर पार्टी के दौरे हुकूमत में, उन पे बात की थी और उसके बारे में बताया था कि जो पॉपुलर पार्टी यानी कि पेपे के सरबराह हैं वो बार्सिलोना के दौरे में है और यहां पे उन्होंने बेशुमार कॉन्फ्रेंसेस की हैं और बेशुमार कॉन्फ्रेंसेस में इमिग्रेंट्स पे लाजमी तौर पे उन्होंने बात की है। इसमें कोई शक नहीं है कि यूरोप समेत स्पेन का भी हॉट टॉपिक जो है वो इमिग्रेंट्स हैं और इस इमिग्रेंट्स के जो टॉपिक हैं इसको कैश करवाने के लिए मुख्तलिफ सियासी जमातें अपने हथकंडे इस्तेमाल कर रही हैं ताकि वो लोग जो कि उनके हम ख्याल हैं या उनके जैसा सोचते हैं उनको भी अपने साथ मिला सकें। कम से कम उनका वोट बैंक तो बढ़ेगा ना, बाद में जो होगा वो देखा जाएगा। ये इन जमातों के नजरियात हैं और ये इस तरह से कैश करवाना चाहते हैं अपने इलेक्शंस को। तो इस वजह से बेशुमार दोस्तों के कमेंट आए कि इमिग्रेंट्स के बारे में जो इलीगल हैं उनके बारे में तो खतरात हैं ही कि पॉपुलर पार्टी आएगी, उसके बाद उनके मसले मसाइल बढ़ेंगे, नए आने वालों को पेपर शायद स्ट्रिक्ट कर दिए जाएं या बहुत सुस्त रोई के साथ दें, जैसे रखोई के दौरे हुकूमत जो कि एक्स पॉपुलर पार्टी का सरबराह था और यहां पे प्रेसिडेंट रहा है 2 टर्मों पे। तो जिस तरह उस के दौरे हुकूमत में ना रैगोज मिलती थी ना ही नेशनलिटी आसानी के साथ मिलती थी, शायद वो दौर दोबारा आए जब पॉपुलर पार्टी दोबारा आए। मैं यहाँ पे आपको ये बताना चाहूंगा शायद वाली बात तो नहीं है, लेकिन यकीनन वो दौर उस तरफ जाता हुआ नजर आ रहा है। पहले उससे भी हो सकता है रिस्ट्रिक्शंस हो, उस वक्त कम से कम वोक्स जैसी पार्टी नहीं थी, लेकिन अब वोक्स जैसी पार्टी भी मैदान में है, तो इस वजह से हालात उससे खतरनाक गंभीर हो सकते हैं, उससे बेहतर नहीं हो सकते। अब यहाँ पे जो दोस्तों की क्वेश्चन है कि इलीगल इमिग्रेंट्स के लिए तो ठीक है, जो लोग यहाँ पे रह रहे हैं जिनके पास स्पेन की नेशनैलिटी है और उन्होंने छोड़नी थी अपने मुल्क की नेशनैलिटी, उन्होंने नहीं छोड़ी, तो वो क्या करेंगे, क्या उनके लिए खतरात हैं, क्या उनको इमरजेंसी बेस पे वो छोड़नी चाहिए या क्या करना चाहिए, इस पे काफी दोस्तों के कमेंट मुझे भी रिसीव हुए हैं। तो यहाँ पे आपको ये बताता चलूं कि ये हर बंदे की अपनी चॉइस है। हुकूमत कानूनी तौर पर क्या कहती है, पाकिस्तान की हुकूमत क्या कहती है, स्पेन की हुकूमत क्या कहती है। पाकिस्तान में तो बहुत सारे लोगों ने कैंसिल नहीं करवाई पाकिस्तान अपने रिलेटिव को मिलने के लिए कि वहां पे नादरा ने और जो फॉरेन ऑफिस है, जो वहां की इंटीरियर मिनिस्ट्री है, उन्होंने उनको लेटर लिखा कि हमें मिलें आगे इस्लामाबाद में और हमें बताएं कि आपने दूसरे मुल्क की नेशनलिटी ले ली और अभी तक पाकिस्तान की नहीं छोड़ी। तो इस तरह के वाकयात जो हैं वो रूनुमा हो रहे हैं, यहां पे नहीं बुलाते वहां पे बुला देते हैं। लेकिन यहाँ पे ऐसे लोग भी हैं जिनके पास 30 साल से दोनों चल रही हैं इकट्ठी। तो यहाँ पे आपको बहुत ज्यादा एहतियात करने की जरूरत होगी। जब इस तरह का टाइम आएगा उस वक्त बहुत ज्यादा केयरफुल रहने की जरूरत है। ऐसा नहीं मुमकिन कि आपकी जबरदस्ती या आपका कि ऐसा उन्होंने खुफिया तरीका निकाला हो कि आपका जो है वो पता करें। यहाँ पे चंद एक चीजें हैं जो कि आपने जहन में रखनी है। कोई भी ऐसी एक्टिविटी नहीं करनी कि आप बड़ी पकड़ में आए। आपका मामला एम्बेसी कॉन्सुलेट तक जाए और वहां से इनको पता चले कि आपके पास तो अभी भी पाकिस्तान की नेशनलिटी है। जैसे लास्ट ईयर जो है वो 3 से 4 पाकिस्तानी को डिपोर्ट किया गया जो कि यहाँ के नेशनल थे और हमें हैरत हुई कि किस तरह डिपोर्ट किया गया। उनका मामला इतना बड़ा था, सोशल मीडिया पे कुछ एक्टिविटीज ऐसी थी कि वो उन्होंने एम्बेसी और कौंसल तक राब्ता किया और वहां पे उनको पता चला कि इनके पास अभी भी पाकिस्तान की नेशनलिटीज हैं, इस वजह से उन्होंने उनको डिपोर्ट किया। अदरवाइज अगर आपके पास सिर्फ एक मुल्क की नेशनलिटी है तो यूएनओ का लॉ है, यानी कि अक़वाम
متحدہ کا جس باشندے کے پاس صرف ایک ملک کی نیشنلٹی ہو اس کو کوئی بھی ملک جو ہے وہ ڈپورٹ نہیں کر سکتا، اس کو اس کی نیشنلٹی سے محروم نہیں کر سکتا، اس پہ کیس چلا سکتا ہے، اس کو جیل جو ہے وہ بھیج سکتا ہے، اس پہ باقی جرمانے ڈال سکتا ہے، لیکن اس کو ڈپورٹ نہیں کرے گا ایسے ملک میں جس ملک میں اس کی نیشنلٹی نہیں ہے، کیونکہ وہ بے وطن نہیں ہونا چاہیے اقوام متحدہ کے لا کے مطابق۔ تو یہی وجوہات ہیں جس کی وجہ سے وہ ڈپورٹ ہوئے۔ تو آپ نے ان چیزوں میں نہیں پڑھنا جس میں آپ کے معاملات خراب ہوں، ورنہ اگر آپ شریفانہ اور نارمل زندگی گزار رہے ہیں تو کوئی بھی میرے خیال میں آپ کو مسئلہ نہیں ہوگا۔ بہرحال ہر شخص کی اپنی ذمہ داری اپنے آپ پہ ہے اور اپنے مطابق جو ہے وہ ذہنی طور پہ فیصلہ کرے۔ اب دوستوں بات کرتے ہیں پاپولر پارٹی کا کاروباری حضرات کے بارے میں ایک نیا اعلان جو کہ کافی اچھی اپڈیٹ ہے، جو آپ لوگوں کے ساتھ میں شیئر کرنا لازمی طور پہ چاہوں گا، کیونکہ پاپولر پارٹی جو ہے ہمیشہ امیگرینٹس کے خلاف کچھ ایسی خبر لے کے آتی ہے جو گھبراتی ہے، ہمارے گھبرانے کے لیے ہوتی ہے، ہماری جو ہے وہ خوشی کے لیے نہیں ہوتی، لیکن یہ خبر خوشی کے لیے ہے جو آپ لوگوں کے لیے شیئر کر رہا ہوں۔ پاپولر پارٹی کے کافی زیادہ چانسز اس وجہ سے بھی ہیں، لاسٹ ایئر جو لاسٹ ان کے الیکشنز ہوئے تھے اس میں بھی یہ پارٹی جو ہے بڑی اکثریت کے ساتھ آ گئی تھی، لیکن پسوئے نے چھوٹی چھوٹی جماعتوں کو ساتھ ملا کے کچھ سیٹوں کے ساتھ ان کو پیچھے چھوڑا اور اپنی حکومت بنائی۔ ادروائز پاپولر پارٹی فل پوزیشن میں تھی کہ وہ حکومت بنا سکتی ہے، اکیلی بھی بنا سکتی ہے اور ووٹس کو اپنے ساتھ ملا کے اچھی مضبوط حکومت بنا سکتی تھی، لیکن پسوئے نے ان کو نہیں بنانے دی اور چند ووٹوں کے ساتھ ان کا جو ہے وہ سیٹوں کے ساتھ اپنی حکومت بنائی۔ پاپولر پارٹی کی طرف سے ایک نئی سٹیٹمنٹ آئی ہے کہ ہم حکومت میں آتے ہیں تو ہم 85,000 یعنی کہ 85,000 یورو جن کی سالانہ انکم نہیں پہنچے گی، یعنی کہ آٹونومو وغیرہ کی کاروباری حضرات کی، ان کا جو ایوا ہے وہ ہم زیرو کر دیں گے، مطلب کہ ان کو وہ آپ کو ٹیکس پے آپ کو نہیں کرنا پڑے گا۔ اگر آپ کی 85,000 یورو جو ہے اس سے کم سالانہ جو ہے وہ آپ کی ہوتی ہے، یعنی کہ اگر آپ کی انکم اس سے کم شو ہوتی ہے تو آپ کو جو ہے وہ نہیں دینا پڑے گا ایوا زیرو کر دیا گیا ہے۔ اس کی مزید ڈیٹیل اگر آپ جاننا چاہتے ہیں تو نیچے لنک نمبر 1 موجود ہے، اس کو کلک کریں اور ریڈ کریں۔ اب دوستوں بات کرتے ہیں ڈرائیور لائسنس کے بارے میں جو اچھی خبر ہے۔ جیسا کہ ابھی ریسنٹلی پرتگال نے اعلان کر دیا ہے، اٹلی میں بھی اعلان ہو چکا ہے، ابھی باقی سٹیٹس جو ہیں وہاں پہ آلریڈی رائج ہے، آسٹریلیا میں بڑے عرصے سے رائج ہے، کیونکہ اس کو تو میں ذاتی طور پہ جانتا ہوں کہ وہاں پہ ایسا ہو رہا ہے۔ اس قانون کو اب اسپین میں بھی لایا جا رہا ہے۔ یہ قانون کافی اچھا ہے، جو کہ ڈرائیور لائسنس پہ آپ کا اتنا زیادہ خرچہ آتا تھا، آپ کو پتا ہے کہ تھیوری پاس کرنے پہ تو اتنا خرچہ نہیں آتا جتنا بعد میں پریکٹیکل کرنے پہ آتا ہے۔ جو آٹو سکور والے ہیں ان کا پریکٹیکل پر آور بہت زیادہ مہنگا ہے اور اس پہ آپ کو اچھا خاصا موٹا اماؤنٹ دینا پڑتا ہے، تبھی آپ ایلیجیبل ہوتے ہیں ڈرائیور لائسنس کو حاصل کرنے کے لیے۔ ایک بڑی آسانی پیدا کی گئی ہے۔ آپ کو معلوم ہوگا کہ 32 گھنٹے لازمی تھے کہ آپ نے لازمی طور پہ اسکولوں سے کلاسیں لینی ہیں، اب حکومت اس کو 16 گھنٹے کرنے جا رہی ہے۔ 16 گھنٹے جو ہے آپ نے اسکولوں سے لازمی طور پہ کلاسیں لینی ہے، اور باقی جو گھنٹے ہوں گے وہ آپ اپنے کسی ریلیٹو بلڈ ریلیشن سے بھی کلاسیں لے سکتے ہیں جس کا ایکسپیرینس ہوگا ڈرائیونگ میں، کچھ سالوں کا اس کا پرانا لائسنس ہوگا، وہ آپ کو آپ کی جو ہے وہ ٹریننگ میں آپ کی رہنمائی کر سکتا ہے، آپ کو ٹریننگ دے سکتا ہے۔ یہ ایک بڑی اپڈیٹ ہے جو کہ آٹو اسکولوں والوں کے لیے تو اچھی نہیں ہے، لیکن عام لوگ جو ڈرائیور لائسنس لینا چاہتے ہیں ان کے لیے یہ بہت اچھی خبر ہے کہ ان کا جو ایکسپینسز ہیں وہ آدھے رہ جائیں گے۔ اس پہ اگر آپ مزید ڈیٹیل جاننا چاہتے ہیں تو نیچے آپ کو لنک نمبر 2 مل جائے گا، جس کو آپ کلک کر کے تمام ڈیٹیل وہاں پہ جان سکیں گے۔ اب دوستوں بات کرتے ہیں بہت اچھی ایک اور انٹرسٹنگ اور بہت اچھی اپرچونٹی کے بارے میں، 1150 یورو بھی اور نیکیاں بھی۔ یہ اصل میں کیا ہے اور کس طرح سے آپ یہ اس قانون سے فائدہ اٹھا سکتے ہیں؟ ہمارے جو معاشرے میں اور ہمارے جو دین ہے یعنی کہ اسلام ہے، اس میں والدین کی بہت زیادہ عزت اور احترام ہے۔ اگر آپ اپنے والدین کی طرف مسکرا کے بھی دیکھتے ہیں تو اس کی بھی اللہ تعالیٰ آپ کو نیکیاں دیتا ہے، اور اگر آپ ان کو سنبھالتے ہیں، ان کی لک آفٹر کرتے ہیں جب وہ بوڑھے ہو جاتے ہیں تو ان کی نیکیوں کا تو کوئی حساب ہی نہیں ہے۔ تو یہاں پہ ان ممالک میں اگر آپ اپنے بوڑھے والدین کو سنبھالتے ہیں، جو کہ باقی ممالک میں تو بہت زیادہ اس پہ جو ہے وہ دیا جاتی ہیں، مختلف ایوداز جو ہے بینیفٹس دیے جاتے ہیں۔ اب اسپین نے بھی اس کے بارے میں اناؤنس کر دیا کہ اگر آپ اپنے بوڑھے والدین جو کہ 65 سال سے زیادہ عمر کے ہیں ان کو سنبھالتے ہیں تو آپ کو 1150 یورو پر منتھ جو ہے وہ پے کیے جائیں گے حکومت کی طرف سے،
کافی اچھی اپڈیٹ ہے. اگر آپ اس کی مزید ڈیٹیل جاننا چاہتے ہیں تو لازمی طور پہ نیچے لنک نمبر 3 کو کلک کریں اور اس کو ریڈ کریں. دعاؤں میں یاد رکھیے گا. ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں نئی اپڈیٹس کے ساتھ. اللہ حافظ.